वेलकम टू माय चैनल आईना। कॉलेज के बाद उसने एक स्कूल में जॉब की थी। प्राइवेट स्कूल था, तनख्वाह भी कम थी, लेकिन वो यूनिवर्सिटी जाने तक फारिग नहीं रहना चाहती थी। स्कूल में मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल मना था, लेकिन टीचर्स वॉशरूम में जा जाकर कितनी कितनी देर तक फ़ोन पर बात करती रहती थी। बच्चों को हेड डाउन करवाकर वो अपनी आईब्रो बनवाया करती थी। कभी किसी शादी की एल्बम देखा करती थी, कभी मोबाइल पर कोई वीडियो निकाल कर देखती रहती थी या फेसबुक पर मसरूफ़ रहती थी। स्कूल के बच्चों को ट्यूशन के लिए मजबूर करना भी मना था कि टीचर स्कूल में बच्चों को दिल लगाकर पढ़ाएं कि उन्हें ट्यूशन की ज़रूरत ही ना रहे। लेकिन उसने देखा था कि टीचर्स माँओं से चुपके चुपके मामला तय कर रही होती थी। ऐसी माएँ जो ये चाहती थी कि बस इनका बच्चा ही फर्स्ट आए, वो ऐसी लालची टीचर्स के पास बच्चों को ट्यूशन भेजने पर मजबूर थी। प्रिंसिपल साहिबा हर आधे घंटे बाद आकर क्लासेस का राउंड लिया करती थी कि टीचर्स आपस में बातें तो नहीं कर रही, लेकिन प्रिंसिपल को पता ही नहीं था कि टीचर्स ने कॉरिडोर के एक कोने पर एक छोटा सा आईना छुपा कर रखा हुआ था। जैसे ही प्रिंसिपल अपने ऑफिस से निकलती, टीचर्स को पता चल जाता था। वो इस सारे सिस्टम पर हैरान होती थी। सबसे ज़्यादा दुख उसे इस बात का था कि जो बच्चे मेहनती थे और फर्स्ट आ सकते थे, वो इसलिए फर्स्ट नहीं आते थे क्योंकि वो टीचर के पास ट्यूशन नहीं जाते थे। किसी बच्चे की मेहनत का हक मारकर किसी दूसरे को पोजीशन दे देना कहाँ का इंसाफ था। एक दो बार उसने टीचर्स से बात की कि ऐसे अपने काम में डंडी मारना भी जायज़ नहीं है। नाजायज़ कमाई सिर्फ काले धन से ही हासिल नहीं होती, अपने काम में नाइंसाफ़ी करना भी हराम होता है। कुछ तो हंस देती, कुछ उसे इसके पीठ पीछे पागल कहती। रबर पेंसिल लेकर उसने टीचर्स को ट्यूशन वाले बच्चों के टेस्ट ठीक करते हुए भी अपनी आंखों से देखा था। उसकी क्लास का एक तालिब इल्म इर्तज़ा बहुत लायक था। वो घर पर ही अपने दादा के पास पढ़ता था। वो चौथे या पाँचवें नंबर पर आता। इस बार उसने इन सब के टेस्ट लिए तो वो इर्तज़ा का टेस्ट पेपर लेकर प्रिंसिपल के ऑफिस में चली गई और उन्हें इसके सब टेस्ट दिखाए कि देखें ये बच्चा इतना लायक है, फिर भी पोजीशन नहीं लेता। जो बच्चे फर्स्ट आए थे, इनके टेस्ट भी दिखाए कि मैडम दोनों का फ़र्क देख लें। प्रिंसिपल ने बगौर जायज़ा लिया, क्लास टीचर को बुलाया और बास पुरस की। टीचर का मुंह बन गया। इर्तज़ा नकल करता है मैडम, मिस को तो आग ही लग गई। नहीं मैडम, वो बहुत लायक बच्चा है, उसे नकल की ज़रूरत नहीं है। मैडम, मैं स्कूल में 3 साल से जॉब कर रही हूँ, ये तो अभी 2 महीने पहले आई हैं। हमें स्कूल में सब बच्चों के बारे में अच्छी तरह से मालूम है। वो बहुत चालाकी से नकल करता है, किसी को पता भी नहीं चलने देता। वो इतनी सफाई से झूठ बोलने वाली टीचर का मुंह देखती रह गई, जो 7 साल के बच्चे की मेहनत पर सिर्फ इसलिए पानी फेर रही थी कि उसे अपनी मर्ज़ी के बच्चों को फर्स्ट लाना था। यूनिवर्सिटी से फारिग होने के बाद उसे एक बुटीक के स्टोर में असिस्टेंट सुपरवाइज़र की जॉब मिल गई थी। इसका काम मुश्किल था, लेकिन इससे अच्छी तनख्वाह दी जा रही थी। लेकिन आए दिन कोई ना कोई मटेरियल कम हो जाता था। जो लोग कपड़े की कटिंग करते थे, वो बचे हुए कपड़े साथ ले जाते थे। किसी को कुछ भी घर ले जाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन कोई बाज ही नहीं आता था। बटन, मोती, इलास्टिक, लेस वगैरह के पैकेट आए दिन गायब होते रहते थे। कोई लंच बॉक्स में छुपा कर ले जाता था, तो कोई कपड़ों के नीचे छुपा कर। आए दिन इसकी किसी न किसी से लड़ाई हो रही होती थी। मैडम इस पर चीखती थी और वो इन सब से पूछती थी कि ये चीज़ें कहाँ गई। कई बार उसने सबको कुरान की आयतें पढ़कर सुनाई, हदीसों का हवाला दिया कि ऐसा करना भी चोरी ही होता है। वो अपनी हलाल की कमाई में हराम शामिल ना करें, लेकिन वहाँ कोई बाज नहीं आ रहा था। हत्ता कि सीनियर सुपरवाइज़र, जिसकी तनख्वाह 30,000 थी, वो भी अपने बैग में शिफॉन के दुपट्टे डालकर ले जाती थी। एक दिन उसने उन्हें पकड़ लिया।
मैडम अगर आप पूरी ईमानदारी से काम करेंगी तो आपके 30,000 ही 30 लाख बन जाएंगे। आपके रिस्क में अल्लाह इतनी बरकत देगा कि आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। उसने बहुत अफसोस से मैडम से कहा। उसकी नसीहतों का किसी पर कोई असर नहीं होता था। नाचार उसने जॉब ही छोड़ दी। वो रोज़ रोज़ हर किसी से लड़ नहीं सकती थी, इनकी तलाशी नहीं ले सकती थी। वो चुपचाप ये सब देख भी नहीं सकती थी। स्कूल से भी लड़कर निकली, जहाँ से भी लड़कर आ गई हो। तुम चाहती क्या हो? अम्मी के तेवर बहुत ख़राब थे। मैं लड़ती नहीं हूँ अम्मी, सबको ये याद दिलाती हूँ कि ऐसे ना करें, अल्लाह को ये पसंद नहीं। वो बुझे दिल से दोपहर का खाना खा रही थी। बेटा दुनिया ऐसी ही है। तुमने सुना नहीं है कि जिसे अल्लाह हिदायत दे देता है उसे सब कुछ दे देता है। ये बेहिदायते लोग हैं, उन्हें हराम हलाल की कोई तमीज़ नहीं। कभी कुरान को खोल कर पढ़ा हो तो पता हो उन्हें कि अल्लाह को क्या पसंद है और क्या नहीं। तुम फिक्र ना करो, मैंने तुम्हारे अंकल से तुम्हारी जॉब की बात की है। उसकी उदासी देखकर अम्मी नरम पड़ गई। 1 महीने बाद उसे अंकल के तवस्सुत से एक चैनल में जॉब मिल गई। अंकल ने कुछ ऐसे जॉब मिलने की खुशखबरी सुनाई थी कि जैसे इसकी लॉटरी निकल आई हो। अब जितनी तुम्हारी अकल काम करेगी उतना ही तुम पैसा कमाओगी। छापो जितना पैसा छाप सकती हो, अंकल हंस हंस कर कह रहे थे। वो समझ नहीं सकी कि अंकल की इस बात से इसका क्या मतलब है। एक सैलरी वाली जॉब में वो अपनी मर्ज़ी से कैसे पैसा छाप सकती है? मुनाफा वगैरह की तो कोई उम्मीद अपने बिज़नेस से ही रखी जाती है। जॉब में एक अलाउंस या सैलरी के बढ़ने की उम्मीद होती है, पर वो भी सालों बाद। अंकल भी इसी चैनल में एडिटिंग डिपार्टमेंट में काम करते थे। शुक्रिया के तौर पर अम्मी ने अंकल को मिठाई भिजवाई तो उन्होंने मिठाई रख ली और साफ साफ ये भी कह दिया कि बेटा की पहली तनख्वाह इनकी होगी। आखिर को इतनी बड़ी जॉब दिलवाई है। वो हक्का बक्का रह गई। रिश्वत की ये नई किस्म अब उसे मालूम हुई थी। अगर ऐसी ही बात थी तो अंकल पहले बता देते कि जॉब मिलने पर तुम्हें मुझे पहली सैलरी देनी होगी। मैं इसी वक्त इनकार कर देती। रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी होते हैं। रिश्वत नहीं है ये हीरा, इतना बड़ा काम किया है उन्होंने, कुछ देना दिलाना तो हमारा फ़र्ज़ बनता है। आजकल सब जगह ऐसा ही होता है। हमने हर गुनाह को ऐसा ही होता है कह कर जायज़ कर लिया है अम्मी। अब तो हमें खुद भी मालूम नहीं हो रहा कि हम कितने बड़े बड़े गुनाह बस ऐसे ही करते जा रहे हैं। ये रिश्वत ही है, मॉडर्न ज़माने की रिश्वत। अम्मी चुप रहीं। इसकी पहली तनख्वाह आई तो स्वभाव से अंकल को दे आई। वो बहुत दिन तक खफा रहीं। अम्मी ने उसे मनाना चाहा तो वो खफगी से बोली, आपने मुझे भी एक गुनाह में शामिल कर लिया है। तुम्हें इतनी बड़ी नौकरी पर लगवाया है, उन्होंने कोई बात नहीं अगर थोड़ा बहुत उन्हें दे भी दिया तो। देने पर मुझे एतराज़ नहीं है अम्मी। इस्लाम ने देने दिलाने के कितने तरीके बताए हैं हमें। तोहफ़ा दो, कर्ज़ दो, खैरात दो, सदका दो, ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी करो। कितने प्यारे प्यारे तरीके हैं ये सब। और ये भी कहा कि ऐसे दो कि दूसरे हाथ को भी पता ना चले। लेकिन इस्लाम को 1 रुपए की या 1 कौड़ी की रिश्वत भी मंजूर नहीं, गुनाह है ये। हाँ, ये और बात है कि इस गुनाह को हमने फैशनेबल बना दिया है। पढ़े लिखों ने उसे कमीशन का तहाइफ का नाम दे दिया है। अम्मी बेचारी चुप रह गई। वो ज़्यादा पढ़ी लिखी है, ज़्यादा सियानी हो गई है कहकर इसका मजाक उड़ाया जाने लगा था। कभी कभी उसे लगता था कि हाँ वही गलत है, बाकी सब ठीक हैं। चैनल में इसके साथ चैनल में काम करने वाली सिद्रा इसके मुंह पर इसे कहती थी कि वो अपना मुंह बंद रखा करे और इसके कामों में मुदाखलत ना करे। ये सिद्रा इन 4-5 लोगों में से एक थी जिनके पास स्क्रिप्ट के 1 लाइनर आते थे। उसे बहुत से 1 लाइनर पसंद आ जाते थे, लेकिन राइटर्स पसंद नहीं आते थे। इसलिए वो राइटर से कह देती थी, आपका 1 लाइनर तो किसी काम का नहीं है, चैनल से पास नहीं होगा, आप कुछ और लिख कर भेजें। लेकिन ख़ुद वो इस 1 लाइनर को एक दूसरी राइटर को दे देती थी कि वो इस पर काम कर ले। जिस राइटर को वो 1 लाइनर देती थी वो राइटर बदले में उसे कमीशन देती थी। जैसे अंकल ने इससे कमीशन लिया था। उसने एक दिन अपने बॉस से सिद्रा के बारे में दबे दबे अंदाज में बात की तो बॉस ने मसरूफ़ अंदाज में कहा,
ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں، کرتا ہوں کچھ۔ وہ امی سے بات کرتی تو امی الٹا کہتی وہ چپ کر کے کام کرے، کسی کے معاملے میں پھنسنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایک دن ایک رائٹر آفس آئیں، تھوڑی پریشان تھی، بار بار کہہ رہی تھی کہ میرا اسکرپٹ مکمل کروا دیں، ڈرامہ بنا دیں، مجھے پیسوں کی بڑی ضرورت ہے۔ اس نے ان سے وعدہ کر لیا۔ اس کے جانے کے بعد ان کا اسکرپٹ نکلوایا، اچھی طرح سے پڑھا اور پھر سدرا کے پاس لے گئی۔ ان کا اسکرپٹ تو بہت اچھا ہے، سین بھی اچھے لکھے ہوئے ہیں، پھر اس پر کام کیوں روک دیا تھا؟ اس نے سارا اسکرپٹ اس کی میز پر پھیلا دیا تھا۔ کسی کام کا نہیں لکھتی یہ ڈرامہ، کیا خاک بنے گا اس پر؟ نہ سر ہے نہ پیر ہے، کباڑ خانہ، بچوں کی طرح ڈائلاگ لکھے ہیں۔ نہیں بھائی، پھر باس ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیوں پاس کیا اس ایسے اسکرپٹ کو؟ تم نہیں ہو، تمہیں کچھ معلوم نہیں، پھینک دو اسے، دوبارہ ہاتھ نہ لگانا اسے۔ وہ بڑی پریشان ہوئی، اسے تو اسکرپٹ کہیں سے بھی بیکار نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ رائٹر سے وعدہ کر چکی تھی کہ وہ ضرور کچھ نہ کچھ کرے گی۔ اس نے دوبارہ سدرا سے بات کی لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ آفس میں کام کرنے والی دوسری لڑکی مہنور اسے ہاتھ سے پکڑ کر ایک طرف لے گئی۔ چھوڑ دو اس اسکرپٹ کو ہیرا، اس پر کبھی ڈرامہ نہیں بنے گا، کیوں اپنی نوکری کے پیچھے پڑی ہو؟ سدرا کی بات سن کر اس لڑکی نے کہا باس بھی اس کی بات سنتے ہیں، چپ کر کے کام کرو۔ لیکن مہنور خود پڑھ لو اسے، بہت اچھا لکھا ہے انہوں نے، بہت ہٹ ہوگا یہ ڈرامہ۔ بھائی یہ سدرا ہے نا، اس کی لڑائی ہو گئی تھی اس رائٹر سے، کوئی معمولی سی بات تھی، رائٹر نے بس اتنا کہہ دیا تھا کہ وہ تو بہت اچھا لکھ کر بھیجتی ہے، لیکن سدرا کو ہی اس کے لکھے ہوئے کی سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ ذرا غور سے اور دھیان سے پڑھنے کی کوشش کرے۔ بس پھر اس نے کہا کہ میڈم اگر میں ایسی ہی نہ سمجھوں تو آپ دیکھتی ہوں کہ آپ کے لکھے ہوئے پر کیسے ڈرامہ بنتا ہے۔ وہ دن اور آج کا دن، سدرا نے اس کا اسکرپٹ آگے نہیں جانے دیا۔ سب سے کہتی پھرتی ہے کہ اس رائٹر کو لکھنا ہی نہیں آتا۔ ایک دو جگہ اور اس رائٹر نے لکھنے کی کوشش کی تھی لیکن اس کی وجہ سے اس کا کام نہیں بن سکا۔ اتنی معمولی سی بات پر اس کا پورا کریئر خراب کر دیا۔ یہ تو پھر ذاتی اناد ہو گیا، پروفیشنلزم میں کوئی ذاتی رنجش نہیں ہے، اسے دلی دکھ ہوا۔ ذاتی رنجش کہو یا کچھ اور کہو، یہاں یہی سب کچھ ہوتا ہے۔ پھر یار یہ لمبا گیم ہے، تم نہیں سمجھو گی، بہت کچھ ہوتا ہے یہاں، کیا کیا سنو گی، تم نہیں ہو اس لیے تمہیں ہر بات حیران کر دیتی ہے۔ وہ واقعی نہیں سمجھ رہی تھی کہ وہاں کیا کیا ہو رہا ہے۔ وہ لوگ ہنستے مسکراتے کسی کا ون لائنر اٹھا کر کسی اور کو دے دیتے تھے، کسی پر غصہ آتا تو بار بار اسے لکھنے کے لیے کہتے، پھر سب مل کر ہنستے کہ دیکھا کیسے تنگ کیا، لکھنے والا خود ہی عاجز آ کر لکھنا چھوڑ کر چلا جاتا تھا، بھگا دیا اسے بھی، وہ ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنستے تھے۔ وہ سب اسے اچھی PR کہتے تھے، مہمان نوازی کرنا، تحفے بھیجنا، کبھی کوئی برانڈڈ چیز لے دینا، کبھی بوکے اور کیک بھجوا دینا، یہ تو شکریہ کا ایک انداز ہے، اس میں کیا برا ہے؟ کون کہتا ہے یہ رشوت ہے یا حرام کی کمائی؟ تھوڑا بہت لینے دینے میں کیا حرج ہے؟ ایک دن وہ آفس گئی تو اس نے کم و بیش 7 افراد کو اپنے خلاف باتیں کرتے سنا۔ وہ اس کا مذاق اڑا رہے تھے کہ بڑی مولانی بنی پھرتی ہے، حدیثوں کے حوالے دیتی ہے، حلال حرام کی باتیں کرتی رہتی ہے، اس لیے ابھی تک رکشوں کے دھکے کھاتی ہے، وہی پرانا اولڈ فیشن کپڑے پہنتی ہے۔ اسے یہ باتیں سن کر برا لگا، وہ بھی چاہتی تو انہیں بتا سکتی تھی کہ اگر وہ مولانی ہے تو وہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، خوشامدی اور منافق ہیں، وہ سب بے ایمان ہیں، اپنی جاب میں بہت زیادہ بے ایمانی کر رہے ہیں، دوسروں کا حق مار رہے ہیں، انہیں ان کے کام کی پوری تنخواہ ملتی ہے، اس لیے وہ اپنا کام پورا کریں، کمیشن یا تحائف نہ لیں۔ اسلام نے اس طریقے کو سخت ناپسند کیا ہے۔ ایک روزینہ تھی، وہ اپنی خالہ کے نام سے اسکرپٹ لکھ رہی تھی، اس لیے اسے کسی بھی دوسرے کا لکھا ہوا اچھا ہی نہیں لگتا تھا۔ وہ ریڈ پین لے کر سین اور ڈائلاگ پر نخوت سے کراس لگاتی رہتی تھی، اس سے یہ برداشت نہیں ہوتا تھا کہ کوئی اسے زیادہ اچھا لکھے۔ ایک میڈم زلیخا تھی، وہ ان کی ہیڈ تھی، ان کی 19 سالہ بھانجی کے اب تک 4 ڈرامے لگ چکے تھے۔ ان کے آفس میں 39 سال کے ایک منجھے ہوئے رائٹر کا اسکرپٹ آفس میں ادھر ادھر گردش کرتا رہتا تھا۔ ایک دن اس نے وہ اسکرپٹ اٹھایا اور گھر لے جا کر ساری رات لگا کر پڑھا، اسکرین کے حساب سے اس میں تھوڑی بہت تبدیلیاں کی۔ اگلے دن باس کے پاس وہ اسکرپٹ لے گئی تو انہیں کہانی
کے بارے میں بتایا مختصر۔ باس کو کہانی اچھی لگی، چلیں بھجوا دیں اسے، آگے بنا لیتے ہیں اس پر ڈرامہ، انہوں نے کھلے دل سے کہا۔ وہ خوش ہو گئی، بڑی مشکل سے رائٹر کا نمبر ڈھونڈ نکالا، فون کیا تو فون اس کے بیٹے نے اٹھایا۔ اچھا وہ میرے ابو تھے، بہت شوق تھا انہیں لکھنے کا۔ آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ تھے سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ دراصل میڈم 3 مہینے پہلے ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے اور اس کا انتقال ہو گیا ہے۔ وہ بہت دل برداشتہ ہوئی، امی سے صاف صاف کہہ دیا کہ اب وہ یہ جاب نہیں کرے گی۔ میں ایسی جگہ کام نہیں کر سکتی جہاں ہر کوئی حرام کما رہا ہے، مجھے گھن آتی ہے سب سے۔ یہ کیسا حرام؟ کسی کا گلا نہیں کاٹ رہے، وہ کسی ایسی ویسی چیز کو نہیں بیچتے، تم اپنا دماغ درست رکھو، سمجھی؟ ہم سب نے ایسی ہی باتوں سے اپنے دل کو مطمئن کر لیا، جس کو جتنا موقع ملتا ہے وہ اتنی ہی کرپشن کر رہا ہے۔ امی ہم سب چور ہیں، ہم سب اپنے حلال کی کمائیوں کو حرام کر رہے ہیں۔ ہم یہ بھول گئے ہیں کہ صرف چوری، ڈاکے، بے ایمانی سے ہی رزق حرام نہیں ہوتا۔ کسی کا حق مارنا، کسی کو آگے آنے نہ دینا، کام کے اوقات میں فضول باتیں کرنا، انکل کی طرح کمیشن کے نام پر رشوت لینا بھی حرام ہے۔ رات دن محنت کرنے والے بچوں کی قابلیت کا انعام کسی اور کو دے دینا بھی گناہ ہے۔ اللہ کو یہ سب پسند نہیں۔ جو لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، میں ان کے ساتھ کام نہیں کروں گی۔ تمہارے حساب سے نہیں چلے گی یہ دنیا، یہاں کے اپنے قاعدے قانون ہیں۔ امی بار بار اس کی نوکریاں چھوڑنے اور سچ بولنے سے پریشان تھی۔ میں اپنے حساب سے کہاں چلانا چاہتی ہوں دنیا کو، اللہ کے احکامات پر چلتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ لوگ یہ سمجھتے کیوں نہیں ہیں کہ یہ اپنا فائدہ کر رہے ہیں، لیکن دراصل یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے، ان کے دل کا چین سکون غارت ہو جاتا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم پر یہ مصیبت کیوں آئی۔ تب انہیں یاد نہیں آتا کہ کبھی یہ بھی کسی کے لیے مصیبت بنے تھے، کبھی انہوں نے بھی کسی کے دل کا چین سکون غارت کیا تھا۔ تم وہاں رہ کر جتنوں کے ساتھ اچھا کر سکتی ہو ان کے ساتھ تو کرو، اگر 5 کے ساتھ برا ہوگا تو کسی ایک کے ساتھ تم اچھا کر سکتی ہو۔ اس کی چھوٹی بہن ریدا نے اسے مشورہ دیا۔ وہ دن سوچنے کے بعد وہ آفس آ گئی، لیکن اللہ نے اس کے لیے کچھ اور سوچ رکھا تھا۔ مس ہیرا، آفس میں سب کو آپ سے شکایت ہے، کوئی آپ سے خوش نہیں ہے، آپ ٹھیک سے کام نہیں کرتی، بہت سست اور لاپرواہ ہیں آپ، بہت شکایتیں آئی ہیں آپ کے خلاف۔ اسے جاب سے نکال دیا گیا۔ بعد میں اسے معلوم ہوا کہ سدرا کی چھوٹی بہن اس کی سیٹ پر آ گئی ہے، لیکن وہ مطمئن بھی تھی، اسے کوئی دکھ نہیں تھا۔ اس نے امی سے کہہ دیا تھا اللہ کی یہی مرضی تھی کہ وہ ایسے لوگوں سے دور رہے جو اللہ سے اور اللہ کے احکامات سے دور ہیں۔ میں خوش ہوں کہ میرے ہاتھ میں زیادہ پیسے نہیں تھے، لیکن میرے ایمان پر کوئی حرف نہیں ہے۔ میں کسی کا حق نہیں مار رہی، میں کسی سے بے ایمانی نہیں کر رہی۔ وہ تو مطمئن اور خوش تھی۔ کچھ دنوں بعد علی، جو اس کا کزن تھا، اس کا رشتہ اس کے لیے آ گیا۔ علی ایک پرائیویٹ ٹیوشن اکیڈمی چلاتا تھا۔ شادی کے بعد ہیرا بھی اس کے ساتھ مل کر اس کی اکیڈمی میں پڑھانے لگی۔ یہ اس کی زندگی میں اچھا قرار تھا، اطمینان تھا، سکون تھا اور خوش تھی، وہ بہت زیادہ خوش تھی اور رب رحیم کی شکر گزار تھی۔ فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام فرینڈز میں شیئر ضرور کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا ویلکم ٹو مائی چینل آئینہ۔ کالج کے بعد اس نے ایک اسکول